क्या आप जानते हैं कि मुआशरे की तरक्की का राज खानदानी निज़ाम की मजबूती में है? अगर आपका जवाब हाँ है तो फिर खानदान की टूट फूट का जिम्मेदार कौन है? मैं हूं मोहम्मद आसिफ नईम और आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है खानदान का टूटना, उसके नुकसानात और उसका हल। लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि इस व्लॉग के अंदर हम किन बातों पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम खानदान का मफहूम देखेंगे, उसके बाद वो वजूहात जिससे खानदान टूट फूट का शिकार होता है उसका हल भी तलाश करने की कोशिश करेंगे, उसके नुकसानात को भी देखेंगे और आखिर पर हस्बे मामूल एक पैगाम इस्लाह मेरे लिए और आपके लिए। तो आइए देखते हैं कि खानदान का मफहूम क्या है। खानदान अफराद का एक बंधन है जिसका ताल्लुक दिलों के साथ है, यानी खानदान एक मजबूत साइबान है जहां इंसान मोहब्बत, सुकून और एतमाद की छांव में परवान चढ़ता है। खानदान अनमोल रिश्तों का एक खूबसूरत गुलदस्ता है जिसमें वालिदैन की मोहब्बत, बहन भाइयों की चाहत और बुजुर्गों की दुआएं शामिल हाल होती हैं। खानदान एक तरबियती अदारा है जहां इंसान किरदार, कुर्बानी, बर्दाश्त और इसार सीखता है। खानदान मोहब्बत का एक गहवारा है जो इंसान को कमजोरी, तन्हाई और बिखरने से बचाता है। खानदान अखुवत का एक कला है जिसकी मजबूत दीवारें इज्जत नफ्स, एहसास मरब्बत और हुस्ने इखलाक को पनाह फराहम करती हैं। खानदान टूट फूट का शिकार क्यों होते हैं, उसकी वजूहात क्या है? तो याद रखें, उसकी 7 वजूहात हैं। नंबर 1, दौलत और मादी ख्वाहिशात का होना। दौलत और मादी ख्वाहिशात खानदान को तोड़कर रख देती है। जायदाद की तकसीम इंसान के खानदान को तोड़ मरोड़ देती है। दूसरी वजह बर्दाश्त की कमी। तीसरी वजह मसरूफ तर्ज जिंदगी और चौथी वजह सोशल मीडिया का बेजा इस्तेमाल। पांचवी वजह बुजुर्गों की बेकदरी, एतमाद का फुकदान और 7वीं वजह तरबियत की कमी है। तो ये 7 वजूहात की बुनियाद पर हमारा खानदान टूट फूट का शिकार हो रहा है और अगर यही सिलसिला जारी रहा तो फिर मुकम्मल तौर पर भी हो सकता है। अब देखते हैं कि खानदान जो टूट फूट का शिकार हो रहा है या जिन मुआशरों के अंदर खानदान टूट फूट का शिकार हो चुका है उसके नुकसानात क्या हैं। तो इसके 7 नुकसानात आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। इसके अलावा अगर आपके ज़हन में कोई आइडिया हो कि ये भी नुकसान है तो फिर आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताएंगे। खानदान के टूटने से नई नस्ल मोहब्बत और एतमाद से महरूम हो जाती है। दूसरी बात कि नौजवान नस्ल बेरारवी का शिकार हो सकती है। नौजवान उलझन और तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। तीसरा नुकसान कि बुजुर्ग जो हैं वो बेसहारा हो जाते हैं, उनका फिर कोई पुरसाने हाल नहीं होता। और चौथा नुकसान क्या है कि मुआशरे की दीवारें कमजोर हो जाती हैं। और 5वां नुकसान ये है कि मुआशरा इखलाकी तौर पर
زوال کا شکار ہو جاتا ہے۔ چھٹا نقصان یہ ہے کہ معاشرے کے لوگ دباؤ اور ذہنی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور ساتواں نقصان کیا ہوتا ہے کہ معاشی معاملات خراب ہو جاتے ہیں اور انسان معاشی طور پر کمزور ہوتا ہے، اور معاشی طور پر کمزور ہونے سے معاشرتی بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ خاندان کے ٹوٹنے سے صرف رشتے ہی نہیں بکھرتے، بلکہ نسلوں کا مستقبل، معاشرے کی بنیادیں اور قوم کی طاقت بھی بکھر جاتی ہے۔ خاندان کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانے کا حل کیا ہے؟ تو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا حل کیا ہے۔ تو یاد رکھیں کہ اس کے میرے نزدیک 7 ہی پوائنٹس ہیں جس پر عمل کر کے ہم خاندان کو ٹوٹنے سے بچا سکتے ہیں۔ ہاں، اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی آئیڈیا ہے تو پھر آپ ضرور مجھے کمنٹس میں آگاہ فرمائیں گے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ بات چیت اور اعتماد، یہ سب سے پہلا حل ہے کہ خاندان کے اندر بات چیت اور اعتماد کو فروغ دیا جائے۔ دوسرا حل، برداشت کرنا اور معاف کرنا اور معافی مانگنا آنا چاہیے۔ تیسری بات کہ اپنے خاندان کو وقت دینا چاہیے اور محبت کا اظہار کرنا چاہیے، زبان سے محبت کا اظہار اور عزت کا اظہار کرنا آنا چاہیے۔ چوتھا حل، والدین خاص طور پر اور بزرگوں کا احترام کرنا چاہیے۔ پانچواں حل یہ ہے کہ تربیت کا خاص اہتمام کیا جائے اور دینی تعلیمات پر عمل کیا جائے۔ چھٹا حل یہ ہے کہ رشتوں کی قدر کرنی چاہیے اور مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے۔ ساتواں اور آخری حل بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، نوٹ کر لیجئے گا، وہ ہے مشترکہ کھانا۔ خاندان کے اندر، گھر کے اندر مشترکہ کھانا انسانوں کو جوڑ کے رکھتا ہے، اور جن معاشروں کے اندر کھانا مل کر نہیں کھایا جاتا، یا یاد رکھیں، معذرت کے ساتھ بیان کرنے لگا ہوں کہ جہاں پر بازار سے کھانا منگوانے کا رواج عام ہو رہا ہے، وہاں پر معاشرے کے اندر اور خاندان کے اندر بگاڑ بڑھتا جا رہا ہے۔ تو امریکہ کے اندر ہونے والی ایک ریسرچ نے یہ ثابت کیا ہے کہ آج سے 40-45 سال پہلے جو خاندانی نظام تھا وہ اب ٹوٹ پھوٹ کا اس طرح سے شکار ہو گیا ہے کہ لوگ تنہا رہنے پر مجبور ہیں۔ لہذا ضروری ہے کہ گھروں میں کچن کو آباد کیا جائے۔ خاندان کو جوڑنے کے لیے یہ بہت بڑا حل ہے۔ آخر پر ایک پیغام اصلاح آپ کے لیے اور میرے لیے کہ خاندان کو جوڑنے کے لیے دولت کی بجائے محبت، برداشت اور وقت کی ضرورت ہے۔ لہذا آئیے اپنے خاندانوں کو جوڑنے کے لیے محبت، اثار، قربانی اور وقت کو لے کر آئیے، تاکہ یہ خاندان مضبوط سے مضبوط ہو اور معاشرہ مضبوط ہو۔ معاشرہ مضبوط ہوگا تو آپ کی اسٹیٹ مضبوط ہوگی۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ۔